मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो देखो इस्लाम की ये खूबी है, इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह कहते हैं दीन अल्लाह की नज़र में सिर्फ और सिर्फ क्या है? इस्लाम। दुनिया में हर कौम जो मजहब को फॉलो करती है, मजहब को फॉलो करने के पीछे गॉड को खुश करना होता है, ऐसा ही है कि नहीं है? जो उनका फलसफा होता है, जितने भी दुनिया में मजाहिब हैं उन तमाम मजहबों में कोई ना कोई इबादत होती है, कुछ ना कुछ अच्छे काम होते हैं, उन तमाम कामों के पीछे जो मकसद होता है वो सेम होता है। कोई अल्लाह को भगवान कह देता है, कोई कुछ और नाम से याद करता है। अंग्रेजों ने कॉमन लफ्ज गॉड का लफ्ज इस्तेमाल किया हुआ है, जो क्रिएटर जो भी माबूद है उस पर सादिक आता है। तो तमाम मजाहिब का, यहूदियत हो, ईसाइयत हो, सिख हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, पारसी हो, तमाम के पेशे नजर क्या होता है? खुदा को खुश करना। यही है कि नहीं है? तो पहली बात तो मजहब का कॉन्सेप्ट क्लियर करना चाहिए कि हमारा मकसद जो मजहब पे चलना होता है उसमें क्या है? अल्लाह की रिजा, अल्लाह की रिजा। अब अल्लाह ताला क्या कहते हैं कुरान मजीद में कि भाई जब तुम कोई चीज अल्लाह की तरफ मंसूब करोगे ना कि ये काम करने से अल्लाह खुश होता है, तो मेरी तरफ से अगर तुम्हें परमिशन मिली हुई है, कोई दलील है तुम्हारे पास कि वाकई मैं खुश होता हूं, तो ठीक है। अगर मेरी तरफ से कोई परमिशन नहीं है, करते रहो, मैं खुश नहीं हूंगा। मैं समझा पा रहा हूं अपनी बात? तो अल्लाह कहते हैं मैं खुश नहीं हूंगा। बहुत से लोग पत्थर के बने हुए बुतों की इबादत करते हैं। उनका ख्याल ये कि ये करने से, इसको थोड़ा सा ऊपर कर लें फात भाई, ये जो माइक है ना, उनका ख्याल ये है कि ऐसा करने से कौन खुश होता है? अल्लाह खुश होता है। तो अल्लाह क्या वाकई सच्ची मुच्ची में खुश होता है कि नहीं होता? अल्लाह कहता है मैं क्यों खुश हूंगा भाई? तुम्हारे पास कोई दलील है इसकी? मजहब की जितनी भी दुनिया में मजाहिब है, देखें दो ही तरह के लोग हैं, या तो मजहब को मानते हैं या नहीं मानते। ऐसा ही है ना? जो नहीं मानते उनको एथियस्ट कहा जाता है, फ्री थिंकर कहा जाता है कि कोई थिंक है ही नहीं, हमारी लाइफ को एंजॉय करो, पैदा हुए खाओ पियो मौज मस्ती करो और मर जाओ। उनका कॉन्सेप्ट ये है कि कचरा थे कचरा बन जाएंगे, कोई क्रिएटर नहीं है, कोई पैदा करने वाला नहीं है, कोई खालिक नहीं है, हम बस ये सांस, इन हिया इल्ला हयातुना दुनिया नमूतु व नहया व मा युहलिकुना इल्ला दहर। कोई आखिरत नहीं है, कोई पैगंबर नहीं, कोई आसमानी किताब नहीं, कोई खुदा नहीं, बस ये ऑटोमेटिकली सब कुछ खुद ब खुद हो रहा है और हम मर के मिट्टी होके खत्म, उसके बाद जिंदगी फना। ये भी बहुत से लोगों का दुनिया में कॉन्सेप्ट है। आपका तो ये कॉन्सेप्ट नहीं है ना? क्या ख्याल है भाई? क्यों? अगर आपका होता तो आप इस यहां बयान सुनने के लिए नहीं आए हुए होते। क्या ख्याल है भाई? मुझे लग रहा है आप बहुत ढीले हो गए हैं यहां रह के। मुझे रिस्पॉन्स चाहिए। मैं बयान नहीं करता, मुझे बयान करना कहां आता है? मैं बातचीत करता हूं, तो बातचीत में सामने वाले का रिस्पॉन्स चाहिए होता है। हाँ हूं, यूं करके हाँ करें, ये करें, यूं करें, कुछ इशारा करें, या मुंह से फूटे नहीं बोलना चाहिए, बोले यानी। तो अब मुझे एक बात बताओ, हम तो वो लोग नहीं है। क्यों हम नहीं है भाई? हम तो खुदा को मानते हैं, हम कहते हैं कोई गॉड है, कोई क्रिएटर है, किसी ने बनाया है। क्यों? हम खुद ब खुद बन नहीं सकते, हम खुद ब खुद बन नहीं सकते, अकल के खिलाफ है। खुद ब खुद इतनी मैनेजमेंट नहीं होती, इतना खूबसूरत निजाम खुद ब खुद ऑटोमेटिकली वजूद में नहीं आता, ये हो नहीं सकता। एक छोटी सी चीज खुद नहीं बन सकती, पूरा इंसान बन गया भाई। और मैं बार बार एक बात तो लाजमी अपने बयानात में कहता हूं, ये क्या बात है यार? बच्चा माँ के पेट में होता है, माँ रोटी खाती है, उससे बच्चे की आंख बन रही है, उससे बच्चे की नाक बन रही है, उससे बच्चे के कान बन रहे हैं, उससे बच्चे की दिल बन रहा है, हार्ट बीट हो रही है, दिमाग बन रहा है, सारी अजीबोगरीब चीजें बन रही हैं। और इधर बच्चा मार्केट में आया, यानी दुनिया में आया, इधर दुनिया में आया, उसी रोटी से माँ की छातियों में दूध पैदा होना शुरू हो गया। हुस्ने इत्तेफाक से ऐसा इत्तेफाक बोलो नहीं होता, करोड़ों अरबों खरबों सालों में भी नहीं होता। लोग कहते हैं यार करोड़ों साल में, और नहीं हो सकता भाई। हर चीज आपस में एक दूसरे से क्या है? जुड़ी हुई है, नहीं हो सकता। दीमक को आप देख लो, शहद की मक्खी को आप देख लो, एक मलका मक्खी है, मजदूर मक्खी है, एक ग्रोथ रेशो को कंट्रोल करने वाली मक्खी है। इतना जबरदस्त मैनेजमेंट इवॉल्व होके मक्खियों का खुद ब खुद सेटअप वजूद में आ गया। कोई कंपनी आई आज तक ऐसी वजूद में है भाई?
تو یہ خود بخود نہیں ہو سکتا. اس لیے ہم خدا کے انکار کرنے والے نہیں ہیں بلکہ خدا کے بولو ماننے والے. کسی نے بنایا ہے, بگ بینگ تھیوری ہے, صحیح ہوگی یقیناً, لیکن کچھ تو تھا نا جس سے یہ دھماکہ ہوا. کچھ بھی نہ ہو دھماکہ ہو سکتا ہے. آپ بیٹھے میں ایک دم دھماکہ ہوا, فوراً پولیس آئی, انویسٹیگیشن شروع کہ کیا پھٹا ہے. پولیس فوراً تحقیق جب کرے گی, سب سے پہلے یہ تحقیق کرے گی کیا پھٹا ہے. کیا خیال ہے؟ آپ جواب دے رہے ہیں کہ پھٹا تو ہے لیکن جو چیز پھٹی ہے وہ کچھ نہیں تھی. نہیں آئی میرا خیال ہے بات. دھماکہ تو ہوا ہے, بس دھماکہ ہوا ہے, کس چیز میں ہوا وہ تھی نہیں. تو یہ کوئی لاجک کی بات ہوگی؟ یقیناً ہم کہیں گے بھائی کسی چیز میں دھماکہ ہوا ہے. تو سوال پیدا ہوتا ہے وہ چیز یہاں رکھی کس نے؟ پولیس والے کہیں گے ہمیں دھماکے کی رپورٹ پیش نہیں کرو کہ دھماکہ ہوا ہے کہ نہیں ہوا. دھماکہ تو ہوا ہے, اسی سلسلے میں ہم حاضر ہوئے ہیں. کس کمبخت نے دھماکہ کیا؟ یہ ریموٹ کنٹرول کس کے ہاتھ میں تھا؟ بارود کس نے لا کے رکھا؟ آپ کہیں نہیں اصل میں تم نے ڈاروین کی تھیوری نہیں پڑھی نا, اس لیے ڈاروین کی تھیوری نہیں پڑھی اس لیے تم ایسی باتیں کر رہے ہو. انرجی مادے میں تبدیل ہو سکتی ہے, مادہ انرجی میں تبدیل ہو سکتا ہے, تو یہ دھماکے ہو سکتے ہیں. بھائی صاحب پولیس والا کہے گا انرجی مادے میں چینج ہو سکتی ہے, مادہ انرجی میں چینج ہو سکتا ہے, تو کچھ تو ہونا پہلے, یا تو انرجی تھی یا مادہ تھا. وہ انرجی کون لے کر آیا ہے؟ آپ پولیس والے سے مناظرہ کر رہے ہو, ڈاروین کے جا کے دوبارہ پڑھو جا کے. پولیس والا مان لے گا آپ کی بات؟ بولے گا لگتا ہے تو نہیں کیا ہے, تبھی تو مجرم کو فیور دے رہا ہے. کہ کسی کے کھاتے میں یہ دھماکہ آئے نہیں, یہ خود بخود ہوا ہے. چھوٹے موٹے پٹاخے خود بخود نہیں پھوٹتے. بگ بینگ تھیوری میں اتنا بڑا دھماکہ ہو گیا, سورج, چاند, ستارے, آسمان, سیارے اور سمندر اور پانی کا نظام, اور پانی میں کروڑوں لاکھوں قسم کی مچھلیاں اور اڑتے ہوئے پرندے. اور اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں اولم یروا الی الطیر فوقہم صافات ویقبضن, کیسے صف بستہ ہو کے پروں کو پھیلائے ہوئے یہ پرندے چل رہے ہیں. مرغیاں انڈوں پہ بیٹھتی ہیں, 12 گھنٹے تک اس کو گھماتی رہتی ہیں تاکہ ہر طرف سے اس کو ہیٹ ملے, اور پھر چوزے کو پالتی ہیں. اور جس دن چوزا تیار ہوتا ہے انڈے کے اندر, اسی دن اس میں ایک باریک چونچ پیدا ہوتی ہے جو انڈے کے خول کو توڑ کے باہر نکلتا ہے, اور جیسے ہی مارکیٹ میں آیا وہ چونچ میں وہ بلیڈ اس کی ختم ہو جاتی ہے اسی وقت. اتنی زبردست مینجمنٹ خدا کی قسم خود بخود نہیں ہو سکتی, نہیں ہو سکتی. یہ سب ایسا ہی نہیں ہو سکتا. چھوٹا سا پٹاخہ, ہم لوگ تو شب برات کے پٹاخے بچپن میں اللہ معاف فرمائے پھوڑتے رہے, پکڑے جاتے تھے تو ہم کہتے تھے اس نے کیا ہے, وہ کہتا تھا نہیں اس نے کیا. ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ یہ پٹاخہ خود بخود پھٹا ہے, سمجھ رہے ہو؟ نا نا نا, ہم نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ یہ پٹاخہ بولو خود بخود. ہمیں پتا ہے کہ پٹاخے خود نہیں پھٹتے, پٹاخے پھوڑنے والے کوئی ہوتے ہیں. چھوٹا سا پٹاخہ خود نہیں پھٹتا. اور وہ پٹاخے جو ہوتے ہیں جو بچپن میں جو شب برات کا بھول گئے, یا ہے بھی پٹاخے نہیں پھوڑنا شب برات میں, جو مرضی کرنا ہے کرو. لیکن تو اب مجھے ایک بات بتاؤ, شب برات میں چھوٹا سا پٹاخہ جب پھٹتا ہے کوئی چیز وجود میں آتی ہے اس سے ہے, اس کے ذرے پھیلے. اب دیکھو ایک پٹاخہ آپ کہیں یہاں بیٹھے ہوئے ہم لوگ, میں آ کے پوچھتا ہوں یہاں کے جو بھی مینجمنٹ ہے اس سے پوچھتا ہوں کہ ماشاءاللہ آپ لوگوں نے بڑی تمیز سے لوگوں کو بٹھایا ہوا ہے, یہاں خواتین بیٹھی ہوئی ہیں اور یہاں مرد بیٹھے ہوئے ہیں, بڑی تمیز سے ماشاءاللہ سارے بیٹھے ہوئے ہیں, یہ کیا ہے یار؟ یہ وہ کہیں ایک پٹاخہ پھٹا تھا, ایک دھماکہ ہوا تھا جس سے کیا نام ہے شہر کا, ریجائنا کے جتنے ٹوپی والے لوگ ہیں, تمیز کے لوگ, اسکارف والی خواتین اور ٹوپی والے لوگ, وہ دھڑام سے دھڑ دھڑ اڑ اڑ کے ادھر آ کے تمیز سے بیٹھ گئے ہیں. میں کہوں گا بھائی اللہ معاف فرمائے, دھماکے سے پرخچے تو اڑتے ہیں, جڑے ہوئے لوگ ٹوٹتے ہیں, ٹوٹتے ہوئے جڑتے بولو نا نہیں. قیامت کے دن دھماکہ ہوگا, سور پھونکا جائے گا, تو اللہ کہتے ہیں اس دھماکہ جو ہوگا نا وہ خاندانی قسم کا دھماکہ ہوگا, اس سے جڑے ہوئے لوگ تو ٹوٹیں گے, ٹوٹے ہوئے جڑیں گے نہیں. تو یہ کیسی تھیوری ہے بھائی, بگ بینگ تھیوری, کہ دھماکہ ہوا, غفار بھائی بن گئے اس دھماکے کے نتیجے میں, جمشید صاحب وجود میں آ گئے, بی بی گل چمن وجود میں آ گئی,
یہ ماننے والی بات نہیں. ہوا ہے، ہوا نہیں ہے، کیا گیا ہے. کسی ایسی طاقت نے کیا ہے جو اسباب سے ہٹ کے ہر کام کر سکتی ہے وہ طاقت، اور اسی طاقت کو گاڈ کہا جاتا ہے، کریٹر کہا جاتا ہے. اور اس نے اپنے پیغمبروں کو بھیج کے ہمیں بتایا کہ اسی طاقت کا نام کیا ہے؟ اللہ.